हालेलुया हालेलुया। आजीजों, मैं खाकसार खाके पायम से पास्टर इमानुएल सरफराज सलीबी जर्मनी के शहर स्टुटगार्ट से आप सबको सलाम अर्ज करता हूँ और खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ जिसने आज के दिन तक हम सबको जिंदों की ज़मीन पर रखा है और ज़िंदगी में एक बार फिर मौका दिया है कि हम सब दूर और नज़दीक से जमा होकर के अपने जिंदा खुदा और खुदावंद की इबादत और रियाजत कर सकें। और अब वक्त है अजीजों कि हम अपनी भूख को मिटाने के लिए, रूहानी भूख को मिटाने के लिए हम कलाम पाक की तरफ तवज्जो करने वाले हैं। हालेलुया। हम भूखे और प्यासे हैं, ऐ हमारे जिंदा खुदा, आसमानी रोटी और रूह का पानी पिला, ऐ हमारे जिंदा मसीहा खुदा, ऐ हमारे जिंदा मसीहा खुदा, ऐ हमारे जिंदा मसीहा खुदा, मुझसे बोल, मुझसे बोल रूहे खुदा, मुझसे बोल, हमसे बोल, हमसे बोल रूहे खुदा, हमसे बोल। बात कर सुनते हैं हम, बात कर सुनते हैं हम, हमसे बोल, हमसे बोल रूहे खुदा, हमसे बोल, हमसे बोल। हालेलुया। अजीजों, एक हवाला मैं आपके सामने विर्द करूंगा और आप सब उस पर गौर करेंगे और हम किताब मुकद्दस में से सीखेंगे। यह जो पहला पत्रस का खत, उसका पहला ही बाब और उसकी तीसरी आयत, यह आयत मुकद्दसा मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। अजीजों, लिखा है, हमारे खुदावंद यीशु मसीह के खुदा और बाप की हम्द हो, जिसने यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने के बायस अपनी बड़ी रहमत से हमें जिंदा उम्मीद के लिए नए सिरे से पैदा किया, ताकि एक गैर फानी और बेदाग और लाजवाल मिरास को हासिल करें। हालेलुया। अजीजों, इस आयत पर जब हम गौर करते हैं तो लिखा है कि हमारे खुदावंद यानी यीशु मसीह के खुदा और बाप। गोया जब हम पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है कि यीशु मसीह का जो खुदा है, जिसको हम खुदा बाप कहते हैं, यानी यीशु मसीह खुद खुदा बाप नहीं है। इसका मतलब यह है कि बहुत से हमारे बहन भाइयों को यह समझ आती है कि यीशु मसीह का कोई जो बाप है वो खुदा बाप है। अब अजीजों, जब आप इस बात पर गौर करेंगे तो हमें और भी हवालों पर गौर करना है ना। हमें एक आयत की बाइबल नहीं बनानी चाहिए। एक आयत को पकड़ करके हम अजीजों उसकी बाइबल बना देते हैं। ये गलत तरीका है बाइबल मुकद्दस को समझने का। और ये वो लोग हैं जो अजीजों खुदा रूह को, खुदा बाप रूह है, खुदावंद यीशु मसीह रूह है, यीशु रूह है और मसीह रूह है। मसीह यीशु भी लिखा है, यीशु मसीह भी लिखा है। ये और कोशिश करते हैं कि तीनों को जुदा जुदा पेश करें। और अजीजों, खुदावंद के रूह ने ये बात मुझे सिखा दी है
کیونکہ آج بھی روح القدس کے وسیلہ سے خداوند اپنے مکاشفات ظاہر کرتا ہے. کیا حکمت اور مکاشفہ کی روح بند ہو چکی ہے؟ کیا آج اسی کلام کے اندر سے ہمیں کوئی مکاشفہ مل جائے، کوئی بھید کی بات ملے، تو کیا ہمیں دوسروں سے شیئر نہیں کرنی چاہیے؟ بتانی چاہیے عزیزوں، تاکہ کلیسیوں کے اندر سے جو مختلف قسم کی ٹیچنگ دی جاتی ہیں ان کو بھی سمجھ آ جائے. بائبل مقدس کے علاوہ کوئی اور کتاب کسی بھی ڈاکٹر کی کیوں نہ ہو، اس کی عزیزو ویلیو شاید دین مسیحیت کے اندر ہو سکتی ہے، لیکن اگر کسی کتاب کی ویلیو ہے تو وہ بائبل مقدس ہے، ہولی بائبل ہے. یہ کیتھولک ترجمہ ہے یا پروٹیسٹنٹ ترجمہ ہے یا آرتھوڈکس ترجمہ ہے، تینوں کے اندر ایک طرح کا کلام لکھا ہے. اور اگر ترجمہ کرنے والے جو اردو زبان میں جب خاص طور پر ترجمہ کیا ہے، جس کے اندر سکھ اسکالر بھی تھے اور مسلمان اسکالر بھی تھے، اب انہوں نے اس کی شان اقدس کو گرانے کے لیے، کم کرنے کے لیے اس کو ایک انسان کے طور پر پیش کرنا چاہتے ہیں، تو ہمیں ان کی چالوں کو سمجھنا چاہیے. جب عزیزو خدا روح ہے، یہ رویا خدا نے مجھے سکھائی، آج میں اس رویا سے شروع کرتا ہوں. عزیزو، ایک عزیزو کلام میرے ساتھ خدا نے پاکستان میں کیا جب میں ہاسپٹل کے اندر کام کر رہا تھا، اور وہ کلام تھا یرمیہ چیپٹر 8 اور اس کی 22 آیت تھی. کلام یہ تھا، کیا جیلاد میں روگنے بلسا نہیں؟ کیا وہاں پر کوئی طبیب نہیں؟ میری بنت قوم کیوں شفا نہیں پاتی؟ اور یہ دو زبانوں میں تھا، یہ اردو میں بھی اور انگلش میں بھی تھا. تو میں نے کہا خدا میری تو انگلش اتنی کمزور ہے، میں تو اس کلام کو کیسے لوگوں تک پہنچاؤں گا یا کیا سکھاؤں گا، مجھے خود سمجھ نہیں ہے. تو اسی سے خدا کے روح نے مجھے سکھانا شروع کیا، مجھے ٹرین کیا، مجھے بتایا. اور پھر جب میں لیبیا میں گیا عزیزو، تو جس چرچ کو میں نے جوائن کیا اسی کا ہی خدا نے مجھے خادم بھی بنا دیا. میں نے سنڈے اسکول سے شروع کیا، پھر میٹنگ پریزائڈ کرتا تھا، میرے گھر میں ہر روز دعا ہوتی تھی. اور عزیزو 13 سال کے بعد خدا نے مجھے اسی چرچ کا پاسٹر بھی بنا دیا، اگرچہ کہ میں پاسٹرشپ کے لائق نہ تھا. عزیز میں خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں اور اس کے نام کو مبارک کہتا ہوں. پھر 2008 میں خدا نے کلام کیا، یہ متی رسول کی انجیل میں سے تھا. کلام یہ تھا، چلتے چلتے یہ منادی کرنا کہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے. اندھوں کو آنکھیں دینا، لنگڑوں کو ٹانگیں دینا، مردوں کو زندگی دینا، کوڑیوں کو پاک کرنا، تم نے مفت لیا اور مفت دینا. یہ کلام جب مجھے ملا تو میں نے سوچا شاید اب مجھے واپس پاکستان جانا چاہیے. اب عزیزو پاکستان چلے گئے، چھٹی گئے 2009 میں، پھر 2012 میں. 2012 کا آپ میری ڈی پی پکچر دیکھیں، وہاں پر ایک پروگرام ہم نے کروایا تھا فل گاسپل کنونشن گراؤنڈ میں، اور اس کے اوپر پروفیٹک ورڈز لکھے ہیں کہ خداوند کے عالمگیر کھیت میں ایک اور مزدور کا اضافہ. یہ پروفیٹک ورڈز ہیں، ہیلیلویا. اور 2014 میں خدا نے لیبیا سے ہمیں اٹھایا اور ہمیں یورپ میں لے کے آ گیا، اگرچہ کہ ہم سویڈن میں جانا چاہتے تھے، لیکن خدا نے ہمیں اس ملک میں اندر روک دیا. ہم اس ملک کے اندر آ گئے. ہم خدا کی شکر گزاری کرتے اور اس کے نام کو مبارک کہتے ہیں کہ اس نے ہر انسان کی سکونت گاہیں مقرر کی ہیں، اور اس کی پاک مرضی تھی کہ ہمیں اس ملک میں لے کے آتا. ہم اس کا شکر کرتے ہیں عزیزو. اب عزیزو 2014 میں 2025 میں اس سال ایک ہمارا محترم پاسٹر جی تھے اور ان کی مسز تھی، یہ جرمن پاسٹر تھے. انہوں نے کلام پاک کی گفتگو شروع کی، اور کلام پاک کے اندر سے انہوں نے نا خاص طور پر اس بات پر کہ یہ جو مسئلہ تثلیث ہے، ٹرینٹی ہے، اس کے بارے میں وہ سیکھنا چاہتے تھے. اس بارے میں وہ سیکھنا چاہتے تھے عزیزو. 2-3 مہینوں سے ہم گفتگو کر رہے تھے، لیکن آخر میں جب وہ اس بات پر متفق نہ ہوئے تو پھر خدا کے روح نے بڑے ہی افسردہ ہو کر کہا کہ اگر میں کلام پاک کی سچائی کو غلط ملت توڑ مروڑ کر بیان کرتا ہوں تو میرا زندہ خدا اور خداوند مجھے سروئے زمین سے ختم کر ڈالے، کیونکہ میں کون ہوتا ہوں کہ جو لوگوں کو غلط ٹیچنگ پہنچاؤں، تاکہ نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری. تو وہ پریشان ہو گئے. میں نے کہا نہیں،
کیونکہ کتاب مقدس میں عزیزوں لکھا ہوا ہے کہ تم اس سے زیادہ استاد نہ بنے، استاد زیادہ سزا پائیں گے۔ تو پھر کون بنے؟ مقدس پولس رسول کہتے ہیں اس گلہ کی گلہ بانی کرو جس کا روح القدس نے تمہیں نگہبان ٹھہرایا ہے۔ اور روح القدس وہ نگہبان ٹھہراتا ہے، اور روح القدس کی رہنمائی میں عزیزوں وہ ہمیں کلام کے مکاشفے دیتا ہے۔ اب عزیزوں یہ جب میں نے فیس بک پر پڑھا اس آیت کو تو مجھے ایسے سمجھ آئی کہ جیسے یہ جو بھائی ہے یہ گویا اس کی بات بھی وہی ہے کہ وہ بھی کہتے خدا اور ہے، بیٹا اور ہے، روح القدس اور ہے۔ ایسا نہیں عزیزو، یہ کوئی عزیزو دنیاوی طریقہ نہیں ہے۔ آپ عزیزو میں اسی مقدس پطرس کے ایک اور خط کے اندر سے کلام پاک کی سچائی پڑھنے والا ہوں، آپ بھی سنیں تاکہ ہم آگے بھی دیکھیں، آگے بھی کچھ لکھا ہوتا ہے اس بات کو ہم پڑھیں اور اچھی طرح سے سمجھیں کیا لکھا ہے۔ دیکھیں عزیزو، پطرس کا دوسرا خط ہے اور اس کا پہلا ہی باب ہے۔ آپ اس کی 14ویں آیت کو دیکھیں، لکھا ہے کیونکہ ہمارے خداوند یسوع مسیح کے بتانے کے موافق، ہمارے خداوند یسوع مسیح، آمین، یہاں پر خداوند کا نام ہے یسوع مسیح، آمین۔ پھر انہوں نے آگے لکھا 17ویں آیت کے اندر کہ اس نے خدا باپ سے اس وقت عزت اور جلال پایا، خدا یعنی باپ۔ اب عزیزو یہی مقدس پطرس جب متی رسول کی انجیل اور اس کا 16واں چیپٹر اور 17ویں آیت میں جب مسیحا سے ان کی بات ہو رہی ہے تو انہیں کہتے ہیں کہ تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بات تو نے نہیں، یہ میرے آسمانی باپ نے تجھ پر بیان کی ہے، اور میں بھی تجھ سے کہتا ہوں تو پطرس ہے، میں اس پتھر پر کلیسیا بناؤں گا جس پر عالم ارواح کے دروازے غالب نہ آئیں گے۔ اب عزیزو جب آپ متی رسول کی انجیل اس کے 14ویں باب کی سٹڈی کرتے ہیں اور اس کے 22 آیت کے اندر لکھا ہوا ہے خدا کے کلام کے اندر، وہاں پر لکھا ہے ہالےلویا، رات کے پہروں میں خداوند یسوع مسیح پانی پر چل رہے ہیں، اور جب پانی پر چل رہے ہیں تو شاگردوں نے دیکھا، شاگردوں نے دیکھ کر کے ڈر گئے اور کہا کہ کوئی بھوت ہے، کوئی بھوت ہے، اور انہوں نے کہا ڈرو مت میں ہوں، ڈرو مت میں ہوں، اور میں ہوں کا مطلب ہے آئی ایم ہوں، آئی ایم۔ یہ بات عزیزو مقدس موسیٰ نے کہی تھی، مقدس موسیٰ نے، آپ خروج چیپٹر 3 اور اس کی 14ویں-15ویں آیت کو پڑھ سکتے ہیں، جہاں پر عزیزو ریپیٹڈلی خدا کا پاک روح یہوہ پاک خدا فرشتے کی صورت میں مقدس موسیٰ سے ہم کلام اور اسے کہہ رہے ہیں کہ میں ابراہم کا خدا، میں اسحاق کا خدا اور میں یعقوب کا خدا ہوں۔ ہالےلویا۔ پھر دوسری دفعہ سے کہتے ہیں میں ابراہم کا خدا، اسحاق کا خدا اور یعقوب کا خدا۔ پہلی دفعہ کہا اپنی جوتی اتار لے، دوسری دفعہ کہا کہ میں نے اپنی قوم کی تکلیف دیکھی ہے۔ اب مقدس موسیٰ اسے کہتے ہیں کہ اے خداوند، جب میں بنی اسرائیل کے پاس جاؤں اور ان سے کہوں کہ تمہارے باپ دادا کے خدا نے مجھے تمہارے پاس بھیجا ہے، اور اگر وہ مجھ سے پوچھے کہ اس کا نام کیا ہے تو میں تیرا نام کیا بتاؤں؟ تو عزیزو خداوند سے کہہ سکتے تھے کہ ابھی تو میں نے تجھے پہلے بھی بتایا ہے، میں نے تجھے جھاڑی کے اندر آگ میں بھی جا کر آواز دے کر کہا ہے کہ میں ابراہم کا خدا، اسحاق کا خدا اور یعقوب کا خدا ہوں۔ پھر میں نے دوبارہ پھر تیرے ساتھ ہم کلام ہوا ہوں اور میں نے پھر تجھے بتایا ہے۔ تو تیری اتنی شارٹ میموری ہے، تو مجھے خدا بھی کہہ سکتا اور خدا بھی کہہ سکتا ہے۔ اب عزیزو مسیح خداوند پانی پر چل رہے ہیں، پانی پر چل رہے ہیں، اور شاگردوں نے سمجھا کہ کوئی بھوت ہے۔ انہوں نے کہا ڈرو مت میں ہوں۔ مقدس پطرس جو ہمیشہ عزیز و سبقت لے جاتا تھا بات کرنے میں، اس نے کہا اے خداوند اگر تو ہے تو کیا میں بھی پانی پر چل کر آؤں؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ ہاں تو بھی پانی پر چل کر آ، اے خداوند یعنی یسوع مسیح، تو بھی پانی پر چل کر آ۔ وہ چلنے لگا اور جب لہروں کو دیکھنے لگا تو ڈوبنے لگا۔ پھر کہتے ہیں اے خداوند یسوع مسیح مجھے بچا لے، اے خداوند یسوع مسیح۔ اب یہ کہاں لکھا ہے؟ آپ پہلا کرنتیوں کا خط اس کا 8واں باب سے 4 اور 6 آیت میں پڑھ سکتے ہیں۔ وہاں پر لکھا ہے کہ زمین پر اور آسمان پر بہت سے خدا ہے اور بہت سے خداوند ہیں،
और हमारे लिए एक ही खुदा है और वो है बाप है, और एक ही खुदावंद है और वह यीशु मसीह। एक ही खुदा है, वो बाप है, और एक ही खुदावंद है और वो यीशु मसीह है। और यीशु मसीह के वसीले से सारी कायनात, सब चीजें पैदा हुए हैं। हालेलुया। तो अब अजीजों, हम यहां तक पहुंचे। अब जिंदा होने के बाद उसने 11 शागिर्दों को बुलाया, जिनमें मुकद्दस पतरस है, लेकिन मुकद्दस यहूदा इस्करियोती नहीं है उसके। अब अजीजों, उसके बाद इरशाद आजम के बाद उनको कहा गया था कि तुमने बाप और बेटे और रूह कुद्दस के नाम से बपतिस्मा देना है। अब उसके बाद खुदा ने कहा ठहर जाओ और पहले रूह कुद्दस की बरकत को ले लो। और जब रूह कुद्दस की बरकत लेने के लिए आए हैं यरूशलेम में, जहां पर मुकद्दसा मां मरियम भी आई हैं, और मुकद्दसा मां मरियम के 2 बेटे हैं जो मुकद्दस यूसुफ और मुकद्दसा मां मरियम की औलाद हैं, बायोलॉजिकल औलाद है, खून और गोश्त से पैदा हुए हैं, वो भी वहां पर आए हैं। और उन्होंने 120 की जमात में रूह कुद्दस की बरकत को हासिल किया गैर जुबान के साथ। ये रसूलों के अमाल चैप्टर 2 और उसकी पहली 4 आयत में पढ़ सकते हैं। और उसके बाद अब रूह से भर गए हैं ये लोग। 12 रसूल मुकद्दस यहूदा इस्करियोती की जगह पर भी एक को जो लिया गया है, 2 के नाम पेश किए गए थे, और मुकद्दस पतरस ने कुरानदाजी करके एक को शामिल कर लिया, तो 12 पूरे हो गए। अब मुकद्दस पतरस ने जब पहला कलाम सुनाया तो अजीजों, उसके जवाब में लोगों के दिलों पर जब चोट लगी तो उन्होंने क्या कहा? जब लोगों ने कहा कि हमारे लिए अब हम क्या करें, उन्होंने ये तो नहीं कहा कि कुर्बानी हो चुकी है, सारी दुनिया की हो गई है, सारी दुनिया के गुनाह उठा लिए गए हैं, सारी दुनिया के गुनाहों को ढांक दिया गया है, और उसमें तुम्हारा भी हिस्सा है, तुम्हारे गुनाह तो माफ हो चुके हैं, उनके साथ जैसा कि समझा जाता है। हालांकि ऐसा नहीं है अजीजों। अगर ऐसा था तो मुकद्दस पतरस ने क्यों उनको कहा कि तुम तौबा करो और तुम इससे हर एक अपने गुनाहों की मुआफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर, क्या बोला मैंने अजीजों? यीशु मसीह। जी, सब अपनी अपनी बाइबल में देख लें, यीशु मसीह, प्रेज द लॉर्ड। जी, ऑनलाइन भी हमारे जो बहन भाई हैं, आप भी अपनी अपनी बाइबल जरूर देखें। अगर मैं गलत हूं तो आप मुझे मैसेज जरूर लिखिएगा। मेरा कजन ब्रदर है अमेरिका से, अलियास भाई हैं, और मेरे बड़े भाई स्वीडन से मुझे देख रहे हैं, और इसके बाद ये वीडियो रिकॉर्ड लोग देखेंगे अजीजों। मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूं कि लोग बार बार देखते हैं, गौर करते हैं कि ये जिंदा आवाज जो उन तक पहुंच रही है, क्या वाकया ये रूह कुद्दस की आवाज है? कहीं ये भी बंदा तो इधर उधर से पकड़ पकड़ के तो नहीं कलाम सुना रहा। अजीज, ये बातें मुझे पाक करूं ने सिखाई हैं। हालेलुया, मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूं, उसके नाम को मुबारक है। आप अजीज, जो पहली कलीसिया के लिए उन्होंने कहा तुम तौबा करो और तुम इससे हर एक अपने गुनाहों की मुआफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा लें, तो रूह कुद्दस इनाम में पाओगे। हालेलुया। उसके बाद अगर वो गलत थे, अगर उनको तो कहना चाहिए था कि बाप बेटा और रूह कुद्दस, या वो कहते यीशु मसीह खुदा बाप, यीशु मसीह बेटा, यीशु मसीह रूह कुद्दस, ऐसा कहना चाहिए था। उन्होंने नहीं कहा। आखिर ने बता दिया कि उलूहियत की सारी मामूरी उसी में मुजस्सम होकर सुकूनत कर गई है। जब वो इंसान बने, वो खुद खुदा जो रूह था यीशु मसीह की सूरत में अजीजों, तो अजीजों उसके अंदर खुदा की खुदाई की सारी खूबियां, सारी बरकतें, उसके अंदर तखलीक है, उसके अंदर मोजज़े हैं, उसके अंदर अजीब अजीब काम है, उसके अंदर पानियों के ऊपर चलना है, उसके अंदर पानियों को थमाना भी है, आंधियों को रोकना भी है, हर चीज अजीजों, सूरज चांद सितारों पर उनकी हुकूमत, हर चीज और उनका कब्जा है अजीजों, जिसके लिए आप कुलसियों पहला बाब और उसके 15वीं आयत का भी मुताला करते हैं। कुलसियों पहला बाब और उसके 15, 16, 17 आयत को पढ़कर देखिए। हालेलुया अजीजों। फिर आप कुलसियों चैप्टर 2 और उसकी 8वीं आयत को भी पढ़कर देखिए। 2 आयत में लिखा है कि यीशु मसीह खुदा का मुकाशफा अजीजों, और 8वें में खबरदार कोई शख्स तुमको उस फलसूफे और फरेब से वो शिकार ना कर ले। आप अजीजों, मुकद्दस पतरस पर वो मुकाशफा जाहिर हो गया और उसने 3000 को यीशु मसीह के नाम पर बैप्टाइज किया। और मैं अक्सर ये कहता भी हूं कि अगर कोई बात नहीं, किसी ने बाप और बेटे और रूह कुद्दस के नाम से भी बपतिस्मा दे दिया गया, नाम नहीं बोला जाता था उस वक्त भी। हमारे पास्टर सादिक मसीह ने भी जब हमें बैप्टाइज किया था तो उन्होंने खुद बाप बेटे और रूह कुद्दस के नाम लेकर के बैप्टाइज कर दिया था, वो भी ठीक है अजीज, मैं उसको गलत नहीं कहता अजीज। आप अजीजों, जब आगे हम बढ़ रहे हैं, आगे सीख रहे हैं, तो हमें और डीपर स्टडी लेनी है कलाम पाक की। अगर मुकद्दस पतरस भूल गया था पहली कलीसिया को बनाते वक्त कि उसको बाप बेटे और रूह कुद्दस के नाम से बपतिस्मा दे, तो फिर जब वो अजीजों कुरनेलियस के घर में गया, ये रसूलों के अमाल चैप्टर 10 की बात कर रहा हूं,
वहां पर उसने 3 दिन का रोजा रखा हुआ है, पाक रूह की बरकत पाने के बाद भी उसने 3 दिन का रोजा रखा हुआ है। हालेलुया। और अब अजीजों, उसके कोर्नेलियस के 3 नौकर उसके पास जाते हैं और वो उनके साथ 6 ईमानदार मखतून भाइयों को लेकर आते हैं। मखतून अब जिनके दिल के खतने हो गए। अब अजीजों, ये पानी और रूजो ये दिल का खतना है, याद रखें। पुराना खतना जो 8 दिन के नर बच्चे का था वो खत्म हो चुका, और अब नया जो दिल का खतना है ये उनके लिए, ये यहूदियों के लिए और गैर कौमों के लिए एक ही है, और ये है पानी और रूह से पैदा होना या रूह कुदस और पानी से पैदा। और जब कर्नेलियस के घर में गए हैं तो वहां पर अजीजो पाक रूह पहले नाज़िल हुआ और वो सब तरह तरह की जुबानें बोल रहे थे। ये 44 वर्ष से पढ़ सकते हैं अजीजो। हालेलुया। रसूलों का माल चैप्टर 10 वर्सेस 44 20 ऑफ द चैप्टर पढ़ के देखिए अजीजो, खुदा के कलाम में ये लिखा हुआ है, लिखी लिखाई बात है, अपनी तरफ से कोई बात नहीं करूंगा अजीजो। तो वहां पर उन्होंने अजीजो उन्होंने कहा, क्या कोई इनको रोक सकता है कि ये पानी का बपतिस्मा ना पाए जिन्होंने हमारी तरह रूह कुदस पाया, और हुक्म दिया कि इनको यीशु मसीह के नाम पर बैप्टाइज किया जाए, यीशु मसीह के नाम पर बैप्टाइज किया जाए। अगर अजीजो आज कोई भाई इस आयत को लिख करके कि यीशु मसीह के खुदा, यीशु मसीह के खुदा को ले करके वो इस पूरी बाइबल को चैलेंज करना चाहता है, तो मैं उस भाई से हाथ जोड़कर मिन्नत करता हूं, प्यारे भाई इस रविश से बाज आ जाए, इस रविश को छोड़ दें, क्योंकि रूह कुदस को कोई काट नहीं सकता। ये रोया मुझे, मैं जो बताने वाला था कि जब वो जर्मन चर्च के जर्मन पास्टर के साथ और उसकी मिसेस से बात, तो खुद मैं वापस आ रहा था अजीजों, खुदा का रूह में बड़ा रंजीदा हो गया अजीजों, मेरी रूह अजीजों मलूल हो गई, गमगीन हो गई अजीजों। तो खुदा के रूह ने मुझे ये बात सिखाई कि तेरे हाथ में, ऐसे मैं रोया में देख रहा हूं कि मेरे हाथ में एक अजीजों आरी है और दूसरे हाथ में लकड़ी का डंडा है, और खुदा का पाक रूह मुझे कह रहा है कि तू इस आरी से इस लकड़ी को काट। तो अजीजों, मैंने अजीजों रोया में उस लकड़ी को काट दिया अजीजों। और कोई भी काट सकता है अजीजों, लकड़ी काटी जा सकती है, गोया लोहा भी काटा जा सकता है, पीतल और दूसरी जो धातें हैं वो भी काटी जा सकती हैं, उनके स्पेशल औजार हैं, काट सकते हैं अजीजों। खुदा का रूह मुझे कहने लगा कि तेरे इर्द गिर्द हवा है, इसको भी काट। अब अजीजों, जब मैंने आरी को तेज तेज चलाने की कोशिश की कि ये काटी जाए, तो मैं ना काट सका, और खुदा के रूह ने कहा कोई भी नहीं काट सकता, इसको कोई भी नहीं काट सकता। तो खुदा के रूह ने मुझे ये सिखाया कि जब मेरी बनाई हुई जो तखलीक है, मैं खालिक हूं, मेरी हवा को जिससे तुम जिंदा हो, इंसान जिंदा है, हैवान जिंदा है, पौधे जिंदा है, फसलें जिंदा है, चरिंद पुरिंद कीड़े मकोड़े सब ऑक्सीजन के मोहताज हैं, जब हम उसको नहीं काट सकते तो पाक रूह को हम कैसे काट सकते हैं? वो तो खुद खुदा है, खुदा रूह है, खुदावंद रूह है, यस्सु रूह है, मसीह रूह है। हालेलुया। वो जिस्म की सूरत में जाहिर हुआ है। आप अगर अजीजों यूहन्ना रसूल की इंजील उसका पहला ही चैप्टर पढ़ लेंगे ना, तो उसके अंदर ही आपको पहले ही चैप्टर के अंदर पता चल जाएगा कि यीशु मसीह है कौन। लिखा है इब्तिदा में कलाम था, इब्तिदा में कलाम था, यही कलाम खुदा के साथ था और यही कलाम खुदा था। और फिर अजीजों 6 आयत में लिखा है वो दुनिया में था और दुनिया ने उसको कबूल ना किया। और उसे 12वीं आयत में लिखा हुआ है, 12वीं आयत में लिखा है अजीजों, कलाम मुजस्सम हो गया, रूह और सच्चाई से मामूर हुआ, और हमने उसका ऐसा जलाल पाया जैसे बाप के इकलौते का। आप इकलौते बेटे की बात करते हैं अजीजों, इकलौता बेटा जो है ये उनका लकब है अजीजों, बेटा या इकलौता बेटा। ये अजीजों यशायाह नबी का सहीफा और उसका 7 बाब के अंदर लिखा है, कंवारी हामला होगी और बेटा पैदा होगा, कंवारी, प्रेज द लॉर्ड। और कंवारी को ही अजीजों, कंवारी से ही उसने आना था। हाले, और इसका जिक्र आप लूका रसूल के इंजील उसके 3 बाब में पढ़ सकते हैं। जब कंवारी मरियम से डायलॉग हुआ तो फरिश्ता ने कहा कि तू हामला होगी। उसने कहा ये क्यों कर हो सकता है जब मैं मर्द को नहीं जानती। उसको उसने दुनियावी सोच है ना कि बच्चे की जो पैदाइश है वो माँ बाप के वसीले से होती है, तो कंवारी थी वो, तो इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। एक दिन हमारा प्यारा भाई किसी ने सवाल भी किया था जी, उनके पहले भी बच्चे थे, तो अगर पहले भी बच्चे थे तो फिर उन्होंने फरिश्ते से वो खुद क्यों कह रही हैं कि मैं तो मर्द को नहीं जानती। ऐसी सब बहुत सी गलत तालीमें जो हमारे दीन मसीहत के अंदर भी हैं,
اور اس سے جو ہے نا غیر قومیں ہمارے اوپر انگلی اٹھاتی ہیں۔ اب عزیزو، یہ سایہ نبی کا صحیفہ اور اس کا 9 باب کے اندر لکھا ہوا ہے۔ یہ سایہ 9 باب میں ہمارے لیے لڑکا تولد ہوا، 5ویں آیت ہے، اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی، اور وہ عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ۔ یہ ان کی پیدائش سے پہلے خطاب ان کو مل چکے ہیں۔ عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہے۔ اور یہ عجیب کا لفظ انہوں نے اس وقت بولا جب سمسن کی جو ماما تھی، جو کہ بانج تھی، اور منوہا اس کے ہسبینڈ کا نام ہے، جب وہ پہلے اس نے آ کر کلام کیا اس نے کہا تیرے بیٹا ہوگا، تو نے نہ کوئی شراب پینی ہے، نہ کوئی ناپاک چیز کھانی ہے۔ اپنے بندے کو کہا، اس نے کہا جب یہ آئے تو مجھے بتانا۔ اور جب وہ آئے تو وہ کھیت میں کام کر رہے تھے، تو وہ بھاگ کر گئی، تو اس نے کہا کہ تیرا نام کیا ہے؟ اس نے کہا میں ہوں۔ اس نے کہا میں ہوں۔ پھر عزیزو، جب اس کو پتہ چل گیا یہ تو بات مقدس موسیٰ سے ہوئی تھی کہ میں ہوں، تو وہ سمجھ گیا کہ یہ تو یہوہ پاک خدا ہے۔ عزیزو، اس نے بھاگ کر عزیزو ایک بکری کا بچہ لیا اور اس کو ذبح کر دیا۔ ذبح کیا، جو ہی اس کی عزیزو اس کو جلا دیا تو دھوئیں میں سے وہی یہوہ پاک خدا ہاللیلویا بات، اس نے کہا تو میرا نام کیوں پوچھتا ہے؟ میں تو عجیب ہوں۔ تو میرا نام کیوں پوچھتا ہے؟ میں تو عجیب ہوں۔ عزیزو، عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ۔ عزیز و مقدس، جب ابراہم سے بات ہو رہی ہے، تو جب ابراہم بادشاہ کو قتل کر کے آتا ہے عزیزو، تو اسی نے اس کو عزیزو قدر العمر کے جو 5 بادشاہ ان کو قتل کیا اور اپنے بتیجے کو چھڑایا اور اس کے مال و اسباب کو چھڑایا۔ تو یہی جو ملک صدق اس کے پاس آیا اور اس نے آ کر اس کو میں اور روٹی پیش کی، جو کہ ایک سردار کہن کی ہے کہ وہ پاکشاہ دیتا ہے عزیزو، اس نے اس کو پاکشاہ دی۔ ہاللیلویا۔ تو اسی لیے یوحنا 8 باب میں لکھا 58 آیت میں، اس سے پہلے کہ ابراہم پیدا ہو میں ہوں، اس سے پہلے کہ ابراہم پیدا ہو میں ہوں۔ ہاللیلویا۔ انہوں نے کہا تو ہمارے باپ ابراہم سے بھی بڑا ہے۔ تو عزیزو، انہوں نے جب عزیزو پیدائش 17 باب کے اندر لکھا ہے، آئے ابراہم تو میرے حضور چل اور کامل ہو، میں تیرے ساتھ کھلی کا عہد باندھتا ہوں۔ پھر انہوں نے اس کے کہا کہ تیری جو اولاد ہے اور ان کے غلام ہیں، وہ نوکر ہیں، وہ بھی 8 دن کے نر بچے کا خطرہ کیا جائے گا۔ ہاللیلویا۔ تو عزیزو، یہ تو ان کی پیدائش سے پہلے ہی سب کچھ سکھا دیا گیا ہے کہ وہ عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ، وہ ایور لاسٹنگ فادر ہے عزیزو، ایور لاسٹنگ فادر ہے۔ اب عزیزو، یہی بات آپ عبرانیوں 5 باب میں اور 7 باب میں پڑھ سکتے ہیں۔ عبرانیوں 5 باب میں ملک صدق جو ہے وہ یسوع ہے اور وہ مسیح ہے، علیحدہ علیحدہ لکھا ہوا ہے۔ ابدی سردار کاہن ہے، ابدی سردار کاہن وہ یسوع اور مسیح لکھا ہوا ہے۔ اور پھر 7ویں چیپٹر کی جب آپ سٹڈی کرتے ہیں تو اس میں لکھا ہے کہ ملک صدق سالم کا بادشاہ، ملک صدق سالم کا بادشاہ جب ابراہم بادشاہوں کو قتل کر کے آتا تھا تو اسی نے اس کا استقبال کیا اور اس نے اس کو دہ یکی پیش کی، جو اپنے نام سے ہی راست بازی کا بادشاہ ہے اور صلح کا بادشاہ ہے۔ یہ بے باپ ہے، یہ بے ماں ہے عزیزو، پلیز نوٹ اٹ، یہ بڑا امپورٹنٹ عزیزو۔ یہ بے باپ ہے، یہ بے ماں ہے، یہ بے نسب نامہ ہے، اس کا کوئی شجرہ ٹری نہیں ہے۔ یہ جو ہے نا عزیزو، ہم انسانوں کے شجرہ ٹری ہیں۔ او پیارا لال وکٹر سے ایمینول پیدا ہو گیا، میرے اور بھی 7 بہن بھائی عزیزو، پھر اس کا باپ رور داس تھا، اس سے پہلے تو یہ انسانوں کا ہے، اس کا کوئی نسب نامہ ہی نہیں عزیزو۔ یہ کلام کہتا ہے، میں نہیں کہتا عزیزو۔ اس کا باپ بھی کوئی نہیں ہے، نہ اس کی کوئی ماں بھی کوئی نہیں ہے، نہ اس کا نسب نامہ ہے، نہ اس کی عمر کا شروع، نہ اس کی عمر کا کوئی آخر ہے۔ تو جیسے یوحنا کی انجیل میں ہم نے دیکھا، کلام مجسم ہوا، فضل اور سچائی سے مامور ہوا، اور پھر 18ویں آیت میں لکھا ہے خدا کو کبھی کسی نے نہیں دیکھا، nobody has ever seen God، لیکن اس کے بیٹے نے آ کر اس کا بیٹا کہہ کر کے ایسا لگتا ہے کہ اس کا وہ باپ ہے۔ اور جب ایسا بولا جائے تو پھر وہ جو غیر قومیں کہتی ہیں کہ ہم ایسے خدا کو نہیں مانتے جو کسی انسان سے پیدا ہوا ہو۔ عزیزو، آئیے ان باتوں پر غور کیجئے کہ کلام کیا کہتا ہے۔ آپ خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں، نہ اس کا باپ ہے کوئی، نہ اس کی ماں ہے کوئی، نہ اس کا کوئی نسب نامہ ہے، نہ اس کی عمر کا شروع ہے، نہ اس کی عمر کا کوئی آخر ہے، بلکہ یہ خدا کے بیٹے کے مشابہ ہو گیا۔ ہاللیلویا۔
हम कलाम पाक की किसी भी बात को अजीजों अपनी तरफ से आप तक पेश नहीं करते। अगर आज भी लोगों को वही बात बाप बेटा और कुदस, बाप बेटा और कुदस, वो कहते हैं ये अलग-अलग है, ये अजीजों गलत टीचिंग है, आप इसके अजीजों छोड़ दीजिए। और हम मिन्नत ही आपसे कर सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं नहीं जी मुंह तो चढ़े हुए हैं तो चढ़े रहेगा। चलो कोई बात नहीं, आपके मुंह पर चढ़ा हुआ है, खुदावंद आपके मुंह को भी बरकत दे। हालेलुया, खुदावंद हम सबको फजल दे कि हम इन बातों को समझें और सीखें। उसका ना कोई बाप है, ना उसकी कोई माँ है, ना उसका कोई नस्बनामा है। जब वो हैकल के अंदर ईद करके वापस जा रहे थे और तकरीबन 3 कोस तक वो जब चले गए तो माँ बाप ने देखा बच्चा कितने चला गया, कहाँ चला गया बच्चा। तो वो पकड़ रहे थे, वापस आके देखा तो वो हैकल के अंदर बैठा हुआ है और वो सरदारों हैकल के सरदारों के साथ वो अजीजों बातें कलाम की बातें कर रहे हैं। तो किसी ने आकर कहा कि तेरे मामा बहन भाई को, तूने कहा कौन है मेरा माँ, कौन है मेरी बहन, कौन है मेरी माँ, मेरे बहन भाई ये हैं, वे हैं जो मेरा कलाम सुनते और उस पर अमल करते हैं। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते और उसके नाम को मुबारक कहते हैं कि कलाम पाक के अंदर से हम सीखते हैं। तो प्यारे अजीजों बहन भाइयों, आप जो ऑनलाइन हो और जब ये मैसेज आप तक जाएगा, आप जरूर सिर्फ एक आयत की बाइबल ना बनाएं। मैं आपसे आप पूरा कलाम पढ़ें, पूरा देखें और भी बहुत सी बातें। और मैं उसी रोया पर दोबारा आता हूं। फिर अगले ही दिन खुदा के रूह ने मुझे ये सिखाया कि खुदा रूह है। पैदाइश 2 बाब, पहला बाब और उसकी दूसरी आयत में लिखा है कि खुदा की रूह पानियों पर जुम्बिश करती थी। खुदा की रूह पानियों की, यानी खुदा बाप की रूह पानियों पर जुम्बिश करती थी। तो यूहन्ना जो 12 रसूलों ने देखा मत्ती 14 बाब के अंदर कि वो रात को पानियों पर चल रहे थे, पानियों पर चल रहे थे। तो उन्होंने कहा भूत है, तो उन्होंने जवाब दिया कि मैं हूं। फिर पतरस ने कहा कि खुदावंद अगर तू है तो मैं चल कर आऊं, उसने कहा चल कर आ। फिर अजीजों एक और वाक्य है, जब वो जिंदा होने के बाद शागिर्दों को मिले, ये मुकद्दस लूका अजीजों और उसका 26 बाब की बात कर रहा हूं, उनको मिले तो शागिर्द कमरे में छुप कर डरे हुए बैठे हुए थे। तो वो वहां पर चले गए। अब वो हैरान हुए कि ये कमरे के ना दरवाजा खुला, ना कोई छत टूटी है, ना कोई दीवार गिरी है, ये आ कैसे गया। उन्होंने कहा कि कोई स्पिरिट है, कोई गोस्ट है, स्पिरिट है। पहले तो उन्होंने डांटा भी शागिर्दों को। उन्होंने कहा कि नबियों और तौरेत की बातों के मानने में कम इत्कादो, सुस्त और कम इत्कादो। क्या लाजिम ना था कि जो कुछ अंबिया ने मेरे लिए बोला है वो मेरी जिंदगी में पूरा होता। अगर आप ये भी हैरान होंगे अजीजों कि मुकद्दस अजीजों दाऊद ने भी जबूर 2 में कहा बेटे को चूमो कि क्यों मेरे खुदावंद और मसीह के लोग खिलाफ हो गए, मेरे खुदावंद और मसीह के खिलाफ। अजीज ये इनका पूरा होना जरूरी था। अब अजीजों वहां पर जो बैठे हुए लोग थे, 12 शागिर्द थे, उन्होंने कहा कि मुझे छू कर देखो, मेरे हाथों को देखो, इसके अंदर मेखें लगी हुई हैं, मेरी पसली को देखो, इसके अंदर वो भाला मारा गया था। तो मुकद्दस तुम अजीजों जब चेक किया तो वो उस पर ईमान लाया। उन्होंने आगे से जवाब दिया कि तू तो मुझे देखकर ईमान लाया है, लेकिन मुबारक है वो जो बगैर देखे मुझे पर ईमान है। अभी दूसरे 11 ने फिर इतबार नहीं किया। इनके अंदर अजीजों मुकद्दस पतरस भी था। फिर अजीजों अब उन्होंने कहा, ये शागिर्द कुछ खा रहे थे। कलाम पाक में लिखा मछली खा रहे थे, उर्दू में लिखा है, इंग्लिश बाइबल में लिखा है मछली के साथ शहद भी था। किंग जेम्स वर्जन में मछली के साथ शहद भी था, लेकिन चलो उसको उर्दू में नहीं लिखा गया, कोई बात नहीं। अब जब उनके सामने उन्होंने खाना खाया, मछली खाई, तो उन 11 की आंखें खुल गई और उन्होंने उसको पहचान लिया, ये तो यीशु मसीह है, ये तो हमारा उस्ताद है। तो अजीज उन्होंने उनसे कहा कि मैंने तुम्हें मूसा की तौरेत, अंबिया के सहाइफ और दाऊद के मजामीर में से सारी बातें सिखा दी है, उनके जहनों को खोल दिया। हालेलुया, हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि वो इब्तदा में भी पानियों पर जुम्बिश कर रही थी। अजीजों यीशु मसीह खुद पानियों पर जुम्बिश कर रहे हैं। फिर अजीजों उस कमरे में भी चले गए, वो हैरान हो गए। उन्होंने ये भी कहा कि भूत प्रीत की हड्डी और गोश्त नहीं होता, ये भी कलाम में लिखा है, भूतों की, इवल स्पिरिट की हड्डी और गोश्त नहीं, मुझे छू कर देखो। हालेलुया, ये खुदा का जिंदा कलाम है अजीजों। तो पाखरू को कौन काट सकता है अजीजों? क्यों उसके टुकड़े टुकड़े करते हैं? ये तीनों एक हैं, ये 3 में 1 और 1 में 3 हैं।
हालेलुया। और अजीजों, मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ, उसके नाम को मुबारक कहता हूँ। हालेलुया। जो कुछ किताब मुकद्दस ने हमें सिखाया, और फिर जब बाइबल बंद हुई है तो आखिर में लिखा है, ये मुकाशफा 22 बाब और उसकी 21 आयत में लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह का फजल मुकद्दसों के साथ रहे। ये बंद हुई है बाइबल। हालेलुया। और जब आखिर वो है तो अजीजों अव्वल भी वही है। तो अजीजों, इस तरह से खुदा के रूह ने सिखाया है हमें कि यीशु मसीह जो है वो खुदावंद है, वो ही खुदा है। हालेलुया। और जान रखो कि खुदावंद ही खुदा है, और जब खुदा रूह है तो फिर वो रूह कुद्दुस भी यीशु मसीह है, उसका नाम यीशु मसीह है। फरिश्ते ने कहा हमको मरियम से तो उसका नाम यीशु रखना है, क्योंकि वो अपने लोगों के गुनाहों से निजात देगा। और जब आप मत्ती 16 बाब की स्टडी करते तो वहां पर लिखा है यीशु जो मसीह कहलाता है, और वो मुकद्दस यूसुफ की औलाद नहीं है अजीजों। ये ब्रैकेट के अंदर इसको चेंज होना चाहिए। यीशु मसीह रूह कुद्दुस है, और रूह कुद्दुस की कुदरत से पैदा हुआ। हालेलुया। खुदा रूह है, यीशु मसीह रूह है, और वो रूह कुद्दुस की कुदरत से पैदा हुआ है। और जो मुकद्दस यूसुफ और मुकद्दस मरियम की जो बायोलॉजिकल औलाद है, वो मुकद्दस अजीजों याकूब और यहूदा है, जिनके 2 खत लिखे हुए हैं। काश इनको ब्रैकेट के अंदर लिखा जाए, ताकि जब गैर कौमों के लोग इस बाइबल को पढ़ें तो उनको समझ आ सके। और शुरू में लिखा है अजीजों यीशु मसीह इब्ने दाऊद इब्ने अब्राहम। क्या वो मुकद्दस दाऊद का बेटा है? अगर वो मुकद्दस दाऊद का बेटा है तो उन्होंने दुआ रबानी में क्यों नहीं कहा? अगर वो मुकद्दस यूसुफ का बेटा है तो उन्होंने दुआ रबानी में क्यों नहीं सिखाया? क्यों अजीजों? अब रूह कुद्दुस ने हमें सिखा दिया है। हम कहते आए हमारे बाप यीशु मसीह, आप जो आसमान पर हो, या जो आसमान पर गया था उसका नाम जो जमीन पर गया था वही आसमान पर गया था, और वही वापस भी आएगा, कलीसिया को लेने के लिए भी आएगा, वही अदालत भी करेगा। जहालत के जमाने की बातों को छोड़ो अजीजों। खुदावंद जहालत के जमाने की बातों से चश्मपोशी करके अब हर शख्स को जो हुक्म देता है कि वो तौबा करे, क्योंकि वह उस शख्स के वसीले से, यानी यीशु मसीह के वसीले से जो मरकर जिंदा हुआ है, उसके वसीले से सारे जहान की अदालत करेगा। आइए अजीजों, कलाम पाक को खुदा का पाक रूह हमें सिखाए और बरकत दे और फजल दे कि हम उसकी बातों को सुने, मिशनिज्म से बाहर निकले अजीजों। हालेलुया। और खुदा का पाक रूह हमें आज उसने एक बार फिर सिखाया है। हर पाक रूह को कोई नहीं काट सकता अजीजों। वो कल भी इकट्ठे थे जब आदम को बनाया, तो उन्होंने कहा आओ हम आदम को बनाएं। जब आदम ने गुनाह किया तो उन्होंने कहा कि ये, और उसको उनको निकाल दिया वहां से, कहीं ये जिंदगी के दरख्त में से भी ना खा ले और ये हम में से एक की मानद हो जाए, हम में से एक की मानद ना हो जाए, हम में से एक की मानद। कल भी वो इकट्ठे थे, आज भी इकट्ठे हैं। मुकद्दस पौलुस कहते हैं कि वो कल आज बल्कि अब तक यकसा है। आखिर में वो है तो अव्वल में भी वो ही हैं। तो हम इसको पढ़ सकते हैं अजीजों पैदाइश की किताब को इस तरह से। यहाँ पर लिखा है कि खुदा ने इब्तिदा में ज़मीन और आसमान को बनाया, और अगर हम उसको कहें खुदा बाप ने इब्तिदा में ज़मीन और आसमान को बनाया, और आगे लिखा है दूसरी आयत में, और खुदा की रूह, खुदा बाप की रूह पानियों पर जुम्बिश करती थी। और जब आप अजीजों पैदाइश दूसरे बाप की स्टडी करते हैं तो उसकी तीसरी आयत में लिखा है खुदा ने देखा, खुदा ने देखा। दूसरा चैप्टर पढ़िए, तीसरा चैप्टर पढ़िए, चौथा चैप्टर पढ़िए, खुदा। जान रखो कि खुदावंद ही खुदा है। हालेलुया। खुदावंद ही खुदा है। ज़बूर 100 में लिखा है जान रखो खुदावंद ही खुदा है। ज़बूर 145 में लिखा है मुबारक वो कौम जिसका खुदा खुदावंद है। ज़बूर 33 में मुबारक वो कौम जिसका खुदा खुदावंद है। तो अजीजों, जब अब आखिर वो है तो अव्वल भी वो है, इब्तिदा भी वो है, और इंतहा भी वो ही अजीजों। फर्स्ट भी वो है और लास्ट भी वो है अजीजों। अल्फा भी वो है और ओमेगा भी वो है। तो काश ऐसा लिखने से के वसीला से जब उसके अंदर ब्रैकेट में लिख दिया जाएगा तो सारी मुश्किलें आसान हो जाएंगी, और समझने के लिए अजीजों हम सब आसानी से इसको समझ भी सकेंगे। और मुझे उम्मीद है कि आज के कलाम के वसीले से हम सब ने कसरत से बरकत पाई है। और वो भाई जिसने फेसबुक पर लिखा हुआ था, मुझे उसके नाम का तो पता है, लेकिन अब अजीजों फेसबुक के जरिए उसके पास मैसेज चला जाएगा और वो जरूर इसको देखेगा, और वो फिर निकालेगा कहीं ना कहीं से कोई ऐसी जगह मिल जाए जहां पर वो साबित कर सके कि मसीह का कोई बाप भी है। अजीजों, यीशु मसीह का कोई बाप नहीं है,
کوئی ماں نہیں ہے، کوئی نسب نامہ نہیں ہے، وہ عزیز و فادر لیس ہے، وہ مدر لیس ہے، وہ جینالوجی لیس ہے، نہ اس کی عمر کا شروع نہ اس کی عمر کا کوئی آخر ہے۔ خدا ہم کا پاک روح ہمیں آج کے کلام کے وسیلہ سے کثرت سے برکت بخشے، آمین آمین ہاللیلویہ آمین۔ پریز دا لارڈ عزیزو، پریز دا لارڈ عزیزو، ہاللیلویہ۔ روح القدس خدا میں آپ کی شکر گزاری کرتا ہوں اور آپ کے نام کو مبارک کہتا ہوں۔ یہ باتیں آپ کے پاک روح نے مجھے سکھائی ہیں اور میں اس رویا کے لیے بھی تیرا شکر ادا کرتا ہوں جو آپ نے مجھے سکھائی ہیں، اور یہ رویا آپ نے اپنے خادموں پر ظاہر کی ہیں آج بھی حکمت اور مکاشفہ کی روح کے وسیلہ سے۔ آج بھی تیرے کلام کے اندر لکھا ہے کلیسیوں کے اندر رسول، چرواہے، نبی، استاد، مبشر ہیں۔ ہاللیلویہ۔ آپ ان کو رویاں دیتے ہو خدا، میں آپ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھ جیسے نکمے کمزور کو اپنی کلام کی برکت دی ہے۔ میں اس کلام کو چومتا ہوں اور تیرے کلام کے اندر آمیزش نہیں کرتا۔ میں نے تیرے حضور میں یہ قسم کھائی ہے کہ لعنت مجھ پر اگر میں کلام پاک کی کسی بھی بات کو توڑ مروڑ کر پیش کروں، اس کے اندر آمیزش کروں، تو میں نے تیرے حضور میں یہ قسم کھائی ہے۔ خدا میں دعا کرتا ہوں مجھے فضل دے جب تک میری زندگی کا آخری سانس رہے، تیرے کلام کی سچائی کو پورے طور سے دریافت کر کے، اس کے اندر سے تحقیق کر کے، تینوں کتب مقدسہ کی پہلے اسٹڈی کر کے اس کو سیکھ سکوں۔ اور میں بہن بھائیوں کے لیے بھی تیرا شکر کرتا ہوں، فیس بک فیملی کے لیے بھی تیرا شکر کرتا ہوں جو کہ خدا اس کلام کو سنتے ہیں اور برکت پاتے ہیں۔ خدا کا پاک روح میں آج کے کلام کے وسیلے سے کثرت سے برکت بخشے۔ اور عزیزو آخر میں دعا اربانی میں حصہ لوں گا۔ اے ہمارے باپ، آپ جو آسمان پر ہو، آپ کا نام پاک مانا جائے، آپ کی بادشاہت آئے اور آپ کی مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کے قرض معاف کرتے ہیں، آپ بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کیجیے۔ ہمیں آزمائش میں نہ ڈالیے بلکہ برائی سے بچائیں، کیونکہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تک آپ ہی کے ہیں، آمین۔ اور اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور پاک روح القدس کی شراکت جو تینوں ایک ہیں، مسیحا ہمارا زندہ خدا اور خداوند ہمیں برکت بخشے۔ مسیحا قوموں کا، امتوں کا، قبیلوں کا اور ساری دنیا کا خدا اور خداوند ہمیں برکت بخشے۔ مسیحا بنی اسرائیل کا خرسطس یعنی مسیح ہمیں برکت بخشے۔ آپ کا جلالی چہرہ سدا ہم پر جلوہ گر رہے، آپ کا آسمان ہمیشہ ہمارے لیے کھلا رہے، اور آسمان سے آسمانی برکات کثرت کے ساتھ اوس کی طرح اور روئی کے گالوں کی طرح ہاللیلویہ ہم سب پر نشاور ہوتی رہیں۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہمارے ساتھ ساتھ رہیں گی، اور ہم ہمیشہ مسیحا خداوند کا گھر نیا یروشلم جو آسمان پر ہے سکونت کریں گے۔ اے عزیزو، ہماری روح بدن جان مسیحا کے آنے تک اور ہمارے واپس آسمان جانے تک پورے کامل، بے عیب، بے داغ محفوظ رہیں۔ ہمارا بلانے والا سچا ہے، وہ ایسا ہی کرے گا۔ مسیحا خدا اور خداوند ہم سب کو برکت بخشے۔ Christ, God and Lord, bless you all. 7 continents be blessed. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus Christ, I bless each and every area, each and every nation, each and every government. یسوع مسیح کے نام سے آمین۔ تھینک یو عزیزو، میری طرف سے آپ سب کو بہت سلام۔ گڈ نائٹ، خوش رہیں، برکت پائیں۔ امریکہ والے بھائیوں کے لیے گڈ آفٹرنون ہے، اور سویڈن والے بھائیوں کے لیے بھی گڈ ایوننگ ہے عزیزو۔ پاکستان میں گڈ نائٹ ہے، اور دنیا کے دوسرے ممالک میں بھی جو بہن بھائی ہیں ان سب کو میرا پیار بھرا سلام۔ خوش رہیں، برکت پائیں، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اور اگر آپ کے پاس کوئی کویسچن ہو عزیزو، اگر آپ کے پاس کوئی بھی کویسچن ہو، آپ عزیزو کمنٹ سیکشن میں آپ ضرور لکھیں۔ خداوند کا پاک روح آپ کی پوری صفائی کروائے گا، پوری آپ کو سچائی بتائے گا، کیونکہ اس نے ہمیں سچائی کا کلام سکھایا ہے۔ یہ مشینزم کا کلام نہیں ہے، یہ باتیں مجھے خدا کے روح نے سکھائی ہیں اور میں نے آپ کے ساتھ سیکھی ہیں۔ میری طرف سے آپ سب کو بہت سلام۔